क़िबला नाज़िम मिंबर से लेके बरादर मुर्शिद बहादुर अली हसनी तक और मेरे बाद जितने भी पढ़ने वाले हैं, मालिक सब की तौफीक़ात में इजाफ़ा फरमाए। ज़रूर आमीन कीजिएगा। जितने भी अफराद यहाँ पर तशरीफ़ फरमा है, मालिक सबको इस साल या अगले साल करबला की ज़ियारत करने की तौफीक अता फरमा, ईरान इराक़ की ज़ियारत करने की तौफीक अता फरमा, बैतुल्लाह का हाजी बना, नबी की कब्र की ज़ियारत करने की तौफीक अता फरमा, बिलख़ुसूस जनाब सैयदा की कब्र की ज़ियारत करने की तौफीक अता फरमा। इस बस्ती में अगर कोई बेघर है, घर अता फरमा, बेरिस्क है, रिस्क अता फरमा। अगर किसी का कोई बेगुनाह कैदी है, मालिक उसे रिहाई की खबर अता फरमा। जितने भी बे औलाद हैं, बिलख़ुसूस मेरे बरादर डॉक्टर मोहम्मद अली, परवरदिगार में इनको मातमी बेटा अता फरमा। जितने भी औलाद हैं, मालिक सबको औलाद नरीना अता फरमा। इमाम इस ज़माना का जगह ज़हूर फरमा। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ात पर। तमाम तारीफ़ें उस परवरदिगार आलम के लिए जो वादा हुला शरीक है, जो अव्वल व आखिर है, जो कायनात का मालिक व खालिक है। दुरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ात पर कि जिनके सदक़े में परवरदिगार आलम तमाम जहानों को रिज़्क़ दे रहा है। हलाली खा के हलाल कर रहे हैं, हरामी खा के हराम कर रहे हैं। हज़रात गिरामी कदर टाइम इंतहाई मुख्तसर है, मैंने ज़रा देर नहीं लगाई, मैंने एक आयत को स्किप किया, 2 आयत को मिलाकर खुतबा भी आधा पढ़ा। परवरदिगार आलम सूरह दहर, सूरह इंसान, और अगर मैं इसको मुख्तसर करूं, रोटियों वाली सूरह हमारे बच्चे बच्चे को याद है। उसमें इरशाद फरमा रहा है, हल अता अलल इंसानी हीनुम मिनद दहर। हल इस्तेफामिया है। क़िबला बहादुर शाह साहब भी मौजूद हैं, डॉक्टर साहब भी नाज़िम मिंबर इंतहाई इल्मी शख्सियत नजर आए। हल इस्तेफामिया है। जहां पर अरबी में हल आता है तो पूछा जाता है, सवाल किया जाता है, लेकिन मुफस्सरीन ने कहा यह हल पूछने से तल्लुक़ नहीं रखता, यह हल गौर करने से तल्लुक़ रखता है। अल्लाह इंसान को याद करवा रहा है, ए हजरत इंसान, क्या तुम्हें याद नहीं, तुम पे एक ऐसा वक्त आया है जब इस जहान में तू कोई काबिल जिक्र शय न था। अब सवाल आप करेंगे भाई शय न था तो क्या था? भाई इसका कुछ हिस्सा मिट्टी में था, कुछ हिस्सा पानी में था, कुछ हिस्सा हवा में था, कुछ हिस्सा आग में था। अब परवरदिगार कह रहा है कि तुझे याद नहीं पड़ता कि इस जहान में तू काबिल जिक्र शय न था। मैंने मिट्टी से कुछ मिट्टी को लिया, पानी से कुछ पानी को लिया, हवा से कुछ हवा को लिया, आग से कुछ आग को लिया और तुझे मुजस्सिम बना दिया। भाई तवज्जो है, मुझे बड़ा दूर सफर करना है। मैंने बनाया इन्ना खलक़नल मिन नुत्फ़तिन अमशाज। ए हजरत इंसान, मैंने तुम्हें दो मिले जुले मादा हयात से खल्क किया। अच्छा, मादा हयात से खल्क किया। परवरदिगार इतना जो एहतमाम कर रहा है, क्यों कर रहा है? वजह क्या है? कहा मैं बताऊंगा, नब्तलीय, मैं इसे आजमाऊंगा, लेकिन आजमाने से पहले मैं इसे कुछ देता हूं। कभी कहता है तू काबिल जिक्र शय न था, और फिर कहता है कि तू जानता न था कि तेरी कहां तक तुझे मैंने उठा के बनाया। अच्छा परवरदिगार क्या क्या दिया तूने इसे? जवाब आएगा ये आंखें न रखता था, हमने इसे देखने वाला बनाया। ये सुन न सकता था, हमने इसे सुनने वाला बनाया। ये बोल न सकता था, हमने इसे बोलने वाला बनाया। भाई जो इल्म सुनने के लिए आए हो, जो घर से कुछ लेने के लिए आए हो, ये कुछ भी ना रखता था, ये लाशय था, हमने इसे शय बनाया, शय से मखलूक बनाया और फिर मखलूक में से अशरफुल मखलूकात बना दिया। भाई जो इल्म सुनने आए हो, आगे क्या? मखलूक से शय से लाशय से शय से मखलूक और फिर मखलूक से अशरफ बना दिया। परवरदिगार आलम इतना बना रहा है, क्यों? अगली आयत पढ़, इन्ना हदैनाहु सबील, इन्ना, मैं इससे हिदायत करूंगा। अरबी में क़िबला बैठे हैं डॉक्टर साहब, मेरे बरादर बैठे हैं। अरबी में लफ्ज़ खुदा जहां पर आता है ना, खुदा हा दाल या, इसके लफ्ज़ी मैंने है मुंतकिल करना, एक शय को दूसरी जानिब भेजना, हिदायत करना। और इसी से एक लफ्ज़ है हदिया। इसी से क्या लफ्ज़ है? जो ज़ाकिरीन और मौलवी को अच्छा लगता है, क्यों? वो हदिया बानी की जेब में होता है, मुंतकिल होके जाकिर की जेब में आ जाता है। और नियाज अच्छी हो तो बानी जिंदाबाद।
नहीं तो हिदायत से खाली है। भाई हिदायत का मेयार नियाज से नहीं होता, पैसे से नहीं होता। किबला मुर्शिद भी तशरीफ ले आए, बस इनका आना ही मेरा जाना है। मैंने 5 मिनट तमहीदन ले लिए, 7 मिनट हो गया मुझे पढ़ते हुए। इन्ना हदैना सबील, भाई मैं इन्हें हिदायत करूंगा किसकी? मुर्शिद दादा किसकी? सबील की। अब सबील से मुराद क्या है? कुरान से पूछते हैं, संस्कृत लुगत में जाकर देखते हैं। भाई सबील के लफ्जी मानी है, सबील के क्यों मुनकर हैं लोग? आप सबील लगाते हैं ना, और सबील लोग नहीं पीते, और पीकर नहीं जो पीते वो कहते हैं यार बस निकाह टूट जाता है। मर्जी है तेरी अपनी, हम क्या करें। सबील बताऊंगा कौन सी सबील है, असल दुश्मनी किस सबील से है। भाई सबील से मुराद क्या है? सबील से मुराद है रास्ता। भाई जो अदब सुनने बैठे हो, सबील से क्या मुराद है? रास्ता। लेकिन एक सिरात भी है कुरान में, किबला तायद करेंगे, एक सिरातल मुस्तकीम। भाई उस सिरात के भी लफ्ज़ी मानी है रास्ता, लेकिन दोनों में फर्क है। सिरात वो रास्ता है जिस पर चलना है, और सबील वो रास्ता है जहां पर पहुंचना है। तवज्जो तवज्जो। भाई सिरात वो रास्ता है जिस पर चलना है, और सबील वो मकाम है जहां पर पहुंचना है। सिरात भी रास्ता, सबील भी रास्ता। फर्क बता दूं यहां पर। भाई नमाज है सिरात। भाई इंसान की खिलकत का मकसद, किबला नाज़िम मेंबर साहिब, 2 चीजों के दरमियान है इंसान की खिलकत का मकसद। खिलकत से लेकर इबादत तक इंसान खल्क होता है और सफर करता है इबादत तक। भाई अरबी जो सुनते हैं समझते हैं, भाई अल्लाह ने नमाज को भी सिरात कहा है जो खुदा तक ले जाए। अल्लाह ने रोजे को भी सिरात कहा है, अल्लाह ने हज को भी सिरात कहा है, अल्लाह ने कुरान को भी सिरात कहा है। भाई ये वो रास्ते हैं जो सबील तक जाते हैं। अब मैं देखता हूं कितने बेदार हो आप लोग, कितने सुनने आए हो, कितने समझने आए हो, कितने सोचने आए हो। मैं कहता हूं अली को सोचा ना करो। जिसने अली को सोचा है वो शैतान बन जाता है, जिसने माना है सलमान बन जाता। भाई तो जो है नमाज सिरात, रोजा सिरात, हज सिरात, ज़कात सिरात, कुरान सिरात, और एक है सिरात रास्ता, एक है सबील जो चौक है। नमाज में भी वही जाना है, रोजे में भी वही जाना है, हज में भी वही जाना है। अब किसी ने तफसीर कुम्मी से रवायत पढ़ रहा हूँ, किसी ने जनाब जाकर छठे ताजदार विलायत से पूछा, जब न रसूल अल्लाह ये सबील क्या है? उस वक्त छठे ताजदार विलायत ने क्या इरशाद फरमाया? इस सबील से मुराद है मेरे दादा की विलायत। जज़ाकल्लाह मौला सलामत रखे, हौसला दिया इस नारे ने। इस सबील से मुराद है मेरे दादा की विलायत, इस सबील से मुराद है मेरे दादा की विलायत। अब पता चला नबी ने क्यों कहा बंदा नमाज पढ़ता हो अली की विलायत ना हो, बंदा रोजा रखता हो अली की विलायत ना हो, बंदा कुरान पढ़ता हो अली की विलायत ना हो, बंदा हज करता हो अली की विलायत ना हो, बंदा ज़कात देता हो अली की विलायत ना हो। तो फिर मेरा फरमान हो तो चुप कर जाना, अगर नबी का फरमान हो तो आवाज दुश्मन अली तक जरूर जानी चाहिए। अगर बंदा नमाज पढ़े अली की विलायत ना हो, रोजा रखे अली की विलायत ना हो, हज करे अली की विलायत ना हो, तो फिर याद रखना जन्नत तो दूर की बात जहन्नम भी जगह दे तो गनीमत जाने। अली वलीउल्लाह या अली या अली या अली। यार बुजुर्ग नारे लगा रहा, वरना अली के इश्क में क्या बुढ़ापा क्या जवानी। अब मेरा कसूर नहीं, मुझे वक्त कम मिला है। चले फिर एक हदिया करता हूँ जुमला के नाज़ में से लेकर बानी मजालिस तक। क्या हदीस है किबला बहादुर शाह जी, ज़हन मजालिस में से करे अली इब्न अबी तालिब। यही है। क्या तर्जुमा किया मौलवी ने? महफिलों को मजलिसों को अली के जिक्र से जीनत दो, यही है। ये नहीं कहा, पूरी जिम्मेदारी से जुमला
اگر غلط ہو تو میرا قتل معاف، قبلہ کے پاس نمبر ہے، ناظم ممبر کے پاس نظم ہے، نمبر ہے میرا۔ کیا کہا؟ محفلوں میں علی کا ذکر کرو۔ بھی مادہ ہے جلسہ یجلسو مجلسن، اس میں فاعل بن جاتا ہے جس کا لفظی معنی ہے بیٹھنا۔ کیا میں لفظی معنی ہے؟ بھئی ساتھ ہو میرے علم کا موتی آپ کے حوالے کروں، جس کے لفظی معنی ہے بیٹھنا۔ نبی نے یہ نہیں کہا اللہ کی قسم محفلوں کا ذکر، محفلوں میں علی کا ذکر کرو، نبی نے ہرگز یہ نہیں کہا محفلوں میں علی کا ذکر کرو، بلکہ نبی نے کہا ہے جہاں بیٹھو وہیں علی کا ذکر کرو۔ ہاں اب علی کرو نا، اب علی کرو۔ کیا کہا؟ جہاں بیٹھو، کہاں بیٹھو؟ اب مت پوچھنا بیٹھ کر علی کرنا ہے یا نہیں کرنا، نہیں سمجھے؟ اچھا کھڑے ہو کے علی ہم کریں تو فتویٰ، بیٹھ کے کریں نبی نے کہا ہے جہاں بیٹھو۔ اب تشہد میں بیٹھو یا محفل میں بیٹھو علی کرنا پڑے گا، کیونکہ نبی کا فرمان ہے جہاں بیٹھو۔ یہی وجہ ہے نا کلندر نے جس گلی سے گزرا دوسرا تیسرا پہلا نعرہ یاد ہی نہیں، وہ بھی کہہ رہا تھا دماتم مست کلندر۔ ہاں اس نے حدیث سمجھ لی تھی۔ آگے کیا ہے بھئی؟ سبیل سے مراد میرے دادا کی ولایت ہے۔ آگے قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ آگے قرآن کہہ رہا ہے اما شاکروں و اما کفورا، جیتے رہیں سلامت رہے، آپ نے خون بڑھا دیا میرا۔ اما شاکروں و اما، اب تمہارے میرے پانچویں امام سے پوچھا، سبیل تو ولایت ہے، پہلے چھٹے امام کا فرمان اب پانچویں امام کا فرمان۔ معصوم نے فرمایا یہ کوئی راستہ نہیں جس کا انکار کرنا یا اقرار کرنا ہے، یہ ہے ولایت علی، مان کر مومن بن جاؤ، انکار کر کے کافر ہو جاؤ۔ ہاں اس ولایت سے مراد میرے دادا۔ اب اس ایک جملہ اپنے انداز میں پڑھنے جا رہا ہوں، یہ ولایت کیسی ہے؟ نبی کی حدیث ہے ان الغیاظ اقلام، اب ٹائم نہیں ورنہ حدیث پوری پڑھتا، کہ یہ جو درخت ہیں یہ قلم بن جائیں، سمندر کا پانی سہی بن جائے، شاباش پڑھا لکھا مجمع نوجوان ضرور بولیں، سمندر کا پانی شاباش سلامت رہیں، انسان اسے لکھنا شروع کریں، جن اسے گننا شروع کریں، لیکن علی کی فضیلت شمار نہیں ہو سکتی۔ استقبال میں خود نبی کی بیٹی بلند ہو جائے اسے علی کہتے ہیں۔ آخری وقت ہے نا جب میری شہزادی کا بستر مرگ پر ہیں، میرے مولا گھر تشریف لائے، ایک ہاتھ پہلو پر ہے، ایک سے تسبیح پڑھ رہی ہے اور رو کے کہتی ہے بادشاہ علی ناراض نہ ہونا، زہرا بڑی کمزور ہو گئی، آج آپ آئے ہیں، میں نے اٹھ کر استقبال نہ کر سکی، میں اٹھ کر استقبال نہ کر سکی، اس ولایت کو بچانے کے لیے کبھی دربار میں گئی، مرضی ہے نا آپ کی اپنی مرضی ہے، مجھے 2 منٹ میں ممبر چھوڑنا ہے، مجھے 1 منٹ اور پڑھنا ہے بس، کبھی علی کے بچوں نے مدینہ چھوڑا، کبھی مکہ چھوڑا، کبھی آ کر کربلا میں ڈیرے لگائے، کربلا کو چھوڑ دیا میں نے، بس ایک اس ولایت کا وکیل ہے۔ جب میرے بسم اللہ وہ بچہ دیکھو نا، روتا وہ ہے جس کو کوئی نقصان ہو، کوئی ذاکری دعویٰ نہیں ہے، مور ہو تو ضرور روتا ہے۔ ایک بچہ ہے 6 ماہ کا، جب اس نے دیکھا نا کہ بابا کہہ رہا ہے حل من ناصر سرین سرنا، ہے کوئی میری مدد کرنے والا، ہے کوئی سیدانیوں کا پردہ بچانے والا، اس بچے نے گہوارے سے اپنے آپ کو زمین پر گرا دیا، بیبیوں کی رونے کی آوازیں بلند ہوئی، کہا کیا ہوا خیمہ میں؟ ابھی حسین زندہ ہے، او بیبیوں کیوں رو رہی ہو؟ کہا جب سے آپ نے کہا ہے نا کہ ہے کوئی میری مدد کرنے والا، اصغر نے اپنے آپ کو گہوارے سے گرا دیا، اب میں نے چھوڑ دیا مضمون۔ بادشاہ نے اصغر کو اٹھایا، کہا ہاتھ میں مسلمانوں سے ایک پانی کا جام میں پلاتا ہوں، میرا مولا آیا میں نے چھوڑ دیا۔ کہا لوگوں نے دیکھا، فوجی اشکیا نے دیکھا، کہا حسین قرآن اٹھا کے لا رہا ہے،
ہم سے مانگے گا پانی، واسطہ دے گا قرآن کا، اسے پانی نہ دینا، اسے ویسے ہی خالی بھیجنا جیسے اس کی ماں کو دربار سے خالی، جیسے اس کی بس عزاداروں کہا میرا بچہ پیاسا ہے، اسے 2 گھونٹ پانی تو دے دو۔ اس ظالم نے ایک ایسا جام پانی کا اٹھایا جو جنگوں میں گھوڑوں کو پلایا جاتا تھا، اس نے اس جام کو چھوڑا، شہزادہ علی اصغر کی طرف چھوڑنے کا ارادہ کیا، تیر زمین پر گرا، اس نے پھر جام اٹھایا، پھر زمین پر گرا، اس نے پھر جام اٹھایا اور پھر زمین پر گرا۔ عمر سعد اس کے قریب آیا اور کہا کہ میں نے دیکھا مجھ سے کوئی پوچھتا اور میری فوج میں اور کون ہے جو سنگ دل ہے اور میں تیرا نام لیتا اور تیر زمین پہ کیوں گر رہا ہے؟ کہتا ہے میں کیا کروں اور میں تیر مارتا ہوں، ایک کالے بھرکے والی عورت ہے، مستور ہے، ایک پہلو، ایک ہاتھ اس کا پہلو پر ہے، ایک ہاتھ سے کہتی ہے او ظالم او اپنا تیر دے او میرا صغیر دے، او میں نے چھوڑ دی ساری شہادت، آ گئی 11 محرم، او ماں نے کیا دیکھا؟ چھوٹا سا گلا ہے اور نیزے پہ بلند ہے، اور چھوٹا سا گلا ہے اور نیزے پہ بلند ہے۔ ماں نیچے آئی نیزے کے اور نیچے آ کے کہتی ہے آؤ میرا یتیم بیٹا، آؤ میرا پیاسا بیٹا، آؤ میرا شہزادہ بیٹا، اصغر دیکھ، او